एशिया कप में फाइनल से पहले फाइनल पाकिस्तान और भारत आज होंगे मद्दे मुकाबिल। कोलंबो में आज होने वाले एशिया कप के सबसे बड़े टाकरे की तैयारियां। मैच पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दिन 2:30 बजे शुरू होगा। इस बार बारिश भी भारत को शिकस्त से दो चार नहीं होने देगी। कोलंबो का मौसम बेहतर होने की उम्मीद। अगर बारिश बरसी तो मैच रिजर्व डे में मुकम्मल किया जाएगा। दूसरे रोज़ भी फैसला ना हो पाया तो दोनों टीम्स को एक एक पॉइंट मिलेगा। पाकिस्तान की भारत के खिलाफ मैच के लिए वही टीम बरकरार रहेगी जिसने बांग्लादेश को हराया था। शाहीनों के शिकार की तैयारी, सुरमाओं पर खौफतारी। भारतीयों को शाहीन शाह, नसीम शाह और हारिस रऊफ की सुपर फास्ट बॉलिंग का खौफ। पाकिस्तानी कप्तान बाबर आजम कहते हैं फोकस मैच पर है, भारत का कोई खौफ नहीं। पाकिस्तान की बेहतरीन टीम मुंतखब की है, उनका तो मकसद ही एशिया कप जीतना है। दूसरी तरफ भारतीय बैटर शुभमन गिल पाकिस्तानी बॉलिंग अटैक से परेशान। कहते हैं दुनिया जानती है पाकिस्तानी बॉलिंग अटैक बेहतरीन है, बाबर भी वर्ल्ड क्लास प्लेयर हैं। 90 दिन में इलेक्शन पर बिलावल भुट्टो और आसिफ अली जरदारी का मुतजाद मौक़िफ़। बिलावल भुट्टो की इलेक्शन कमीशन पर तनकीद के बाद आसिफ अली जरदारी का एतमाद का इजहार। नई हल्का बंदियों को भी नागुज़ीर करार दे दिया। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी कहते हैं मुल्क इस वक्त मुआशी बहरान से गुजर रहा है, सियासत के बजाय मईशत की फ़िक्र होनी चाहिए। मुल्क है तो हम सब हैं। दूसरी जानिब बिलावल भुट्टो इंतखाबात 90 दिन में करवाने के मुतालबे पर कायम। कहते हैं वो सियासत में सिर्फ CEC और घर के मामलों पर आसिफ अली जरदारी की बात के पाबंद हैं। से कोई एतराज़ नहीं है, मगर ये चेयर टेकर्स ना बने। मुआशी सूरत-ए-हाल दिन ब दिन बदतर होता जा रहा है। अवाम की शक्लों पे लिखा हुआ है कि अवाम परेशान है, मुश्किल में, दुख में, दर्द में, तकलीफ में। वो अपना बिजली का बिल कैसे भरे, वो अपना पेट्रोल का बिल कैसे भरे। हमारा केयर टेकर से कोई मसला नहीं अगर ये चेयर टेकर ना बने। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं पीपल्स पार्टी का कोई सियासी दुश्मन नहीं, मुकाबला महंगाई से है। अगर बिजली और पेट्रोल की कीमतों में कमी हो सकती है तो केयर टेकर हुकूमत अपना चातू दिखाए। मुल्क की मईशत में बेहतरी अवामी नुमाइंदगान ही ला सकते हैं। मुल्क की मुआशी सूरत हाल बदतर होती जा रही है, अवाम परेशान, चेहरों पर मायूसी दिखाई दे रही है। बेनज़ीर भुट्टो ने मईशत बेहतर की, पीपल्स पार्टी फिर मुल्क को संभालेगी। बिलावल भुट्टो का राब्ता अवाम मुहिम के आगाज़ पर सिंध में मुख्तलिफ मकामात पर खिताब। निगरान वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत SIFC एपेक्स कमेटी का इजलास। आर्मी चीफ, वुज़रा आला और वफाकी और सूबाई वुज़रा शरीक। अनवारुल हक काकड़ कहते हैं एपेक्स कमेटी इजलास में अहम फैसले किए गए। नई वीज़ा पॉलिसी के हवाले से भी अहम फैसले कर लिए। बड़े इदारे में काम करने वाले को भी वीज़ा रजीम की सहूलियात मुयस्सर होंगी। पाकिस्तान मईशत और कारोबार के नए दौर में दाखिल होने जा रहा है। कारोबारी हजरात और मुंसलिक लोगों को वीज़ा में आसानियाँ मुयस्सर होंगी। निगरान वज़ीर ख़ारजा जलील अब्बास कहते हैं एपेक्स कमेटी इजलास में पाकिस्तान के मुख्तलिफ मुल्कों से ताल्लुकात पर गुफ्तगू हुई। पाकिस्तान मौसर ख़ारजा पॉलिसी इख्तियार कर रहा है। चीन, अमेरिका, सऊदी अरब से बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। SIFC का मकसद मुल्क में सरमायाकारी में रुकावटें दूर करना है। माइनिंग, मिनरल, ज़राअत और दीगर शोबों में सरमायाकारी की जा रही है। वज़ीर मुमलिकत समंदर पार पाकिस्तानी ने कहा कि पाकिस्तानियों की ज़मीनों पर कब्जे रोकने के लिए इक़दाम कर रहे हैं। निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी कहते हैं मुल्क को बिजनेस फ्रेंडली बनाया जा रहा है। स्मगलिंग से मुल्क की मईशत को खतरात लाहक हैं। आने वाले दिनों में स्मगलिंग की रोकथाम के नताइज सबके सामने होंगे। गैर कानूनी तौर पर मुकीम पनाह गुज़ीनों के लिए पॉलिसी बना ली। बंदूक के ज़ोर पर किसी को एजेंडा मुसल्लत करने की इजाज़त नहीं दे सकते। वज़ीर साइंस उमर असैफ बोले IT बरामदात $2 अरब तक बढ़ाई जा सकती हैं। IT कंपनीज को पाकिस्तान में डॉलर्स लाने में मुश्किलात हैं। हाई टेंशन लाइन में ट्रिपिंग, कराची के कई इलाके अंधेरे में डूबे रहे। ट्रिपिंग के बायस के इलेक्ट्रिक के 10 से ज़ायद ग्रिड स्टेशन बंद हुए। 400 से ज़ायद फीडर्स बंद होने पर वसी इलाकों की बिजली बंद हुई। औरंगी, नॉर्थ कराची, शादमान में बिजली बंद हुई। नॉर्थ नाजिमाबाद, बल्दिया, जौहर, गुडाब, मेमन गोट, मलीर में भी अंधेरा छाया रहा।
لیاقت آباد فیڈرل بی ایریا موسیٰ کالونی میں بھی بجلی کی بندش، ترجمان کے الیکٹرک کے مطابق محدود علاقوں میں تعطل کے بعد بجلی بحال کر دی، سسٹم مستحکم اور تمام گرڈز فعال ہیں۔ بجلی اور گیس چوروں کے بعد ٹیکس چوری کی باری آ گئی۔ بڑے صنعت کاروں، پراپرٹی ڈیلرز اور سپلائرز کی فہرستیں تیار۔ ذرائع ایف پی آر کے مطابق کریک ڈاؤن کا فارمولا بن گیا، سینکڑوں افراد کو نوٹس جاری ہوں گے۔ نوٹس یوٹیلیٹی بلز، بیرون ملک سفر اور بینک ترسیلات کی بنیاد پر ارسال ہوں گے۔ نوٹس کا جواب 1 ہفتے کے اندر داخل کرانا لازم ہوگا۔ جمع کردہ ٹیکس اور ظاہر کردہ اثاثوں اور بینک بیلنس کی تفصیلات چیلنج کی جائیں گی۔ گاڑیوں، پراپرٹی اور فیملی اخراجات پر پوچھ گچھ ہوگی۔ جواب میں غلط بیانی کرنے پر دوسرا نوٹس جاری ہوگا۔ دوسری بار غلط بیانی کرنے پر گرفتاری کی شک بھی شامل۔ ٹیکس نوٹسز کو عدالتوں میں چیلنج کرنے والے سر فہرست ہوں گے۔ چوروں کے خلاف ملگیر آپریشن، شہر شہر کارروائیاں، خیبر پختونخوا میں 6 افراد گرفتار، 66 افراد پر مقدمہ، 18 لاکھ روپے کے جرمانے۔ پشاور، خیبر، ڈی آئی خان، مردان، سوات بنو اور ہزارہ میں 282 کنڈے کاٹ دیے گئے۔ پشاور کے 1 درجن سے زائد پولیس اسٹیشن کنڈے پر چلنے کا انکشاف۔ مختلف تھانے 31 کروڑ 30 لاکھ روپے کے نادہندہ نکلے۔ میپکو ریجن کے 13 اضلاع میں 320 بجلی چور پکڑے گئے۔ مقدمات درج، 2 کروڑ روپے جرمانہ بھی عائد کیا۔ چونیا، رنالہ خورد، پھالیاں اور قصور میں بھی کریک ڈاؤن جاری، لاکھوں روپے کے جرمانے کیے۔ سندھ میں بھی سیپکو اور ہیسکو کی کارروائیاں، سینکڑوں غیر قانونی بجلی کنیکشنز منقطع کر دیے۔ وزارت قانون نے ریویو آف ججمنٹس ایکٹ کا عدم قرار دینے کے خلاف نظر ثانی کی درخواست دے دی۔ نظر ثانی درخواست میں اضافی دستاویزات جمع کرانے کے لیے 15 روز کی مہلت بھی مانگی گئی۔ سپریم کورٹ نے 11 اگست کو ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈرز قانون کا عدم قرار دیا تھا۔ سپریم کورٹ نے ریویو ایکٹ کو پارلیمان کی قانون سازی کے اختیار سے تجاوز قرار دیا تھا۔ فیصلہ چیف جسٹس عمر تا بندیال، جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس منیب اختر پر مشتمل بینچ نے دیا تھا۔ نیب ترمیم کیس، حکومت نے عدالتی سوالات کا تحریری جواب جمع کرا دیا۔ سپریم کورٹ نے سوال کیا، نیب کورٹ کا اختیار محدود ہونے پر ریفرنس کس عدالت کو منتقل ہوں گے؟ حکومت نے جواب میں کہا، پاکستان میں پارلیمنٹ کا رکن ہونا جرم نہیں، عدالتی سوال کا جواب جرم کی نوعیت پر منحصر ہے۔ الزام کی نوعیت دیکھ کر کیسز کسی اور فورم کو بھیجے جا سکتے ہیں۔ منی لانڈرنگ کیسز انسداد منی لانڈرنگ ایکٹ میں بتائے اداروں کو منتقل ہوں گے۔ دائرہ اختیار سے خارج کیسز صوبائی اداروں کو بھی بھیجے جا سکتے ہیں۔ پرویز الہی کی گرفتاری پر اہلیہ کی سپریم کورٹ میں اپیل۔ پرویز الہی کی اہلیہ نے لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل دائر کی، موقف اپنایا۔ ہائی کورٹ نے پرویز الہی کی درخواست کو غیر مؤثر ہونے کی بنا پر نمٹا دیا۔ ہائی کورٹ نے پرویز الہی کی گرفتاری سے متعلق حقائق کا جائزہ نہیں لیا۔ درخواست میں پرویز الہی کی رہائی اور آئندہ کسی بھی مقدمے میں گرفتاری سے روکنے کی استدعا کی۔